नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। सदर अमेरिका डोनाल्ड ट्रंप ने इमिग्रेशन, सरहदात और पनागज़ीनों की इंतहाई जांच पड़ताल से मुतालिक मुतनाज़ा अहकामात का दिफा किया और कहा कि दुनिया बदतरीन आमाजगाह है और अमेरिका को मजबूत सरहदों की ज़रूरत है। उन्होंने आज सुबह ट्वीट किया कि हमारे मुल्क को मजबूत व मुस्तहकम सरहदों की ज़रूरत है और इंतहाई जांच पड़ताल भी नागुज़ीर है। आज अगर हम दुनिया भर में नज़र डालें तो देख सकते हैं कि सारे यूरोप में क्या हो रहा है। दुनिया इस वक्त एक ख़तरनाक आमाजगाह बन चुकी है। ट्रंप ने बहैसियत सदर जायज़ा लेने के पहले हफ्ते के दौरान कई अहकामात पर दस्तखत किए हैं। इनके ज़रिए पनागज़ीनों के दाखिले को फौरी रोक दिया गया और 7 मुस्लिम अक्सरियती ममालिक से आने वाले अवाम के लिए वीज़ा की इजराई पर आरज़ी इम्तना ऐद किया गया और दीगर की इंतहाई सख्त जाँच पड़ताल को लाजिम कर दिया गया है। इन अहकामात ने बड़े पैमाने पर अवामी बरहमी पैदा कर दी। अपोजिशन डेमोक्रेटिक कायदीन, हुकूक इंसानी के इदारे और अमरीकी IT शोबे से वाबस्ता सनद बशमुल गूगल के हिंदुस्तानी निजात CEO सुंदर और फेसबुक के CEO मार्क ज़करबर्ग ने शदीद तनकीद की। गूगल के CEO ने इसे एक तकलीफदा फैसला करार देते हुए कहा कि कम से कम 187 गूगल मुलाजमीन मुतासिर होंगे। हिंदुस्तानी निजात अमेरिकी माइक्रोसॉफ्ट CEO सत्या नाडेला ने कहा कि इनकी कंपनी इमिग्रेशन जैसे अहम मौजू की तायीद करती रहेगी। क़ब्ल ट्रंप ने कहा था कि इम्तना पर अमलावरी का काम अच्छे अंदाज में हो रहा है और इसे जारी रहना चाहिए। पाकिस्तान को मुस्तकबिल में इन ममालिक की फहरिस्त में शामिल किया जा सकता है जहां इमिग्रेशन पर इम्तना आयत है। व्हाइट हाउस के आला अहदेदार ने आज ये इशारा दिया और पहली मरतबा तस्लीम किया है कि पाकिस्तान को इस जुमरे में शामिल करने पर गौर किया जा रहा है। क्रिकेटर से सियासतदान बनने वाले इमरान खान ने आज कहा कि इन्हें तौक़्क़े है कि सदर अमेरिका डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तान पर वीज़ा तहदीदात आयद करेंगे क्योंकि इनका ये यकीन है कि ऐसा करने से पाकिस्तानी अवाम की जानिब से अपने ही मुल्क को तरक्की देने में मदद मिलेगी। इमरान खान ने लाहौर से तकरीबन 250 किलोमीटर दूर पार्टी की एक रैली से खिताब करते हुए कहा कि ये बात सुनी जा रही है कि पाकिस्तानी अवाम को अमेरिकी वीज़ा तहदीदात का सामना करना पड़ सकता है। मेरी ये दुआ है कि ट्रंप पाकिस्तानी अवाम के लिए वीज़ा भी रोक दें। मैं ये भी समझता हूँ कि ऐसा कदम खुद हमारे मुल्क को तरक्की देने में माऊन होगा। वज़ीर-ए-आज़म कनाडा जस्टिन ट्रूडो ने कनाडा में तारिकीन वतन का खैर मकदम किया। उन्होंने ट्विटर पर सुबह के वक्त खैर मकदमी पैगाम पोस्ट किया और इनका यह इक़दाम ट्रंप से बिल्कुल बरअक्स था जिन्होंने तमाम पनागज़ीनों और बाद मुस्लिम ममालिक से अमेरिका आने वाले शहरियों पर पाबंदी आयद की है। जस्टिन ट्रूडो ने लिखा कि जो लोग जुल्म, दहशतगर्दी और जंग से बचकर फरार हो रहे हैं, कनाडा इन सब का बिला लिहाज मजहबी वाबस्तगी खैर मकदम करता है। राहुल गांधी और अखिलेश यादव पर आज गुलाब और दीगर फूल की बारिश हुई और दोनों कायदीन की बकसरत गुलपोशी की गई जब इन दोनों ने लखनऊ में 12 किलोमीटर तवील काफिला तक रोड शो में हिस्सा लेते हुए कांग्रेस और समाजवादी पार्टी में मुफाहिमत की एक अमली झलक पेश की। राहुल और अखिलेश ने अपनी पार्टियों के कारकुनों और कायदीन के हौसले बुलंद करते हुए खूबसूरत सजी सजाई यूपी विजय रथ पर सवार होकर हजरतगंज के GPO पार्क पर महात्मा गांधी के मुजस्मे की नकाबकशाई के बाद खदीम लखनऊ तक 12 किलोमीटर तवील रोड शो का आगाज किया। खुसूसी तौर पर तैयार करदा विजय रथ पर कांग्रेस के नायब सदर राहुल गांधी और उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर अखिलेश यादव की कद आदम तस्वीर थी जिस पर मुफाहिमत का किलीदी नारा यूपी को ये साथ पसंद है दर्ज था। बड़ी गाड़ी के शहनशीन पर दोनों कायदीन हाथ हिलाकर अवाम के पुरजोश खैर मकदम का जवाब दे रहे थे। अवाम की कसीर तादाद बुलंद इमारतों की छतों से इन दोनों पर फूलों की बरसात कर रही थी। सड़कों की दोनों जानिब अवाम का हुजूम था और गाड़ी की छत पर सिक्योरिटी ओहदेदार चौकस थे। कांग्रेस और SP के हजारों कारकुनों के साथ ये रथ आगे बढ़ रहा था। पुरजोश कारकुन नारे लगाते हुए इन दोनों कायदीन पर फूल बरसा रहे थे। आबिद अली खां एजुकेशनल ट्रस्ट के ज़ेरे एहतमाम दोनों शहरों हैदराबाद व सिकंदराबाद, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश के अजला के अलावा पड़ोसी रियासतों कर्नाटक, महाराष्ट्र के 328 मराकिज़ पर जुमला 32,567 उम्मीदवारों ने उर्दू दानी, उर्दू ज़बानदानी और इंशा के इम्तहानात में शिरकत की। इन इम्तहानात की नुमायां खुसूसियत ये रही कि मुस्लिम तलबा के अलावा गैर मुस्लिम ख्वातीन और मर्द हजरात ने इसमें हिस्सा लेते हुए उर्दू सीखने में अपनी दिलचस्पी जाहिर की। जनाब जाहिद अली खां एडिटर सियासत के ज़ेर निगरानी उर्दू के माहिरीन तालीम और बासर हजरात ने मुख्तलिफ मराकिज़ पर इन इम्तहानात का मुआयना किया। इंचार्ज उर्दू इम्तहानात जनाब मोहम्मद हबीबुर रहमान ने बताया कि शहर हैदराबाद व सिकंदराबाद में 206 इम्तहान मराकिज़ में
اردو دانی کے 8,537، زبان دانی کے 4,642، اردو انشاء کے 4,150، جملہ 17,329 طلبہ اضلاع تلنگانہ AP میں 108 مراکز میں اردو دانی کے 5,848، زبان دانی کے 3,482، انشاء کے 1,996، جملہ 11,316۔ اس طرح دیگر ریاستوں میں 14 مراکز میں اردو دانی کے 1,868، زبان دانی کے 1,456، انشاء کے 590، جملہ 3,922 امیدواروں نے شرکت کی۔ اس سال جملہ 32,567 امیدواروں نے یہ امتحان تحریر کیا۔ ادارہ سیاست نے اردو امتحانات کا آغاز 1994 میں کیا اور ہر سال جنوری اور جون میں یہ تینوں اردو کے امتحانات ہوتے ہیں، اور تاحال 6,81,277 طلباء نے ان امتحانات میں شرکت کر کے کامیابی حاصل کی اور اردو دانی، زبان دانی اور انشاء کے سرٹیفکیٹس حاصل کیے اور ان کی مدد سے اردو تقریباً سیکھا۔ جناب زاہد علی خان، ایڈیٹر سیاست، نے آج کہا کہ ملک کے موجودہ حالات میں مسلمانوں کو اسلام معاشرے کے لیے اپنی انداز و فکر اور طرز عمل میں تبدیلی لانی چاہیے، خاص طور پر شادی بیاہ کے معاملات میں اسراف، بیجا رسومات اور غیر اسلامی طریقوں کو ترک کرنا ہوگا۔ جناب زاہد علی خان ادارے سیاست اور مائنورٹیز ڈیولپمنٹ فورم کے زیر اہتمام MP گارڈن مہدی پٹنم میں منعقدہ 72ویں دو بدو ملاقات پروگرام کے موقع پر والدین اور سرپرستوں کو مخاطب کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ سیاست اور MDF کی جانب سے بڑے پیمانے پر رشتوں کے انتخاب اور شادیوں کو آسان بنانے کے لیے جو تحریک سرگرم ہے، اس کے نہایت ثمرآور نتائج برآمد ہو رہے ہیں۔ انہوں نے والدین کو تلقین کی کہ وہ اپنے لڑکوں اور لڑکیوں میں دینداری کا جذبہ پیدا کریں اور ان کی اسلامی تعلیمات کی روشنی میں تربیت کریں، کیونکہ شادی کے بعد موجودہ دور میں خلا اور طلاق کے جو واقعات رونما ہو رہے ہیں وہ دراصل والدین کی بہتر اور خاطر خواہ تربیت نہ ہونے کا نتیجہ ہے۔ 70ویں دو بدو ملاقات پروگرام میں شام تک لڑکوں کے 90 اور لڑکیوں کے 155 رجسٹریشنز ہوئے۔ دو بدو ملاقات پروگرام میں شہر کے علاوہ اضلاع اور دیگر ریاستوں سے بھی کئی والدین اور سرپرستوں نے شرکت کی۔ پروگرام کا اختتام تقریباً 4 بجے شام ہوا۔ ٹریفک قوانین بالخصوص ہیلمٹ لزوم کی خلاف ورزی کرنے والے پولیس ملازمین کے خلاف پرانے شہر میں خصوصی مہم چلائی گئی، جس کے تحت 27 پولیس عہدیداروں کو جرمانہ عائد کیا گیا۔ واضح ہے کہ کمشنر پولیس حیدرآباد سٹی نے اپنے تمام پولیس عملے کو یہ ہدایت دی تھی کہ وہ ہیلمٹ قانون پر عمل آوری کے معاملے میں عوام کے لیے ایک مثال بن جائیں اور اس تعلق سے کسی بھی طرح کی رواداری نہیں برتی جائے گی تاکہ خطرناک سڑک حادثات کی روک تھام ہو سکے۔ اس سلسلے میں آج اسسٹنٹ کمشنر آف پولیس فلک نما ڈویژن محمد تاج الدین احمد کی زیر نگرانی سنتوش نگر اور فلک نما ڈویژن میں ہیلمٹ قوانین پر سختی سے عمل آوری پر مہم اچانک شروع کی گئی، جس کے دوران کئی سب انسپکٹران اور کانسٹیبلز خلاف ورزی کرتے ہوئے پائے گئے۔ چرنان گٹا، مادنا پیٹ، فلک نما، چھتری ناکا، شالی بنڈا پولیس اسٹیشن سے وابستہ 3 سب انسپکٹران، 1 اسسٹنٹ سب انسپکٹر، 1 ہیڈ کانسٹیبل، 15 کانسٹیبلز اور 7 ہوم گارڈز کو خلاف ورزی کا مرتکب پایا گیا اور انہیں فی کس 100 روپے کا جرمانہ عائد کیا گیا۔ موٹر وہیکل ایکٹ کی دفعہ 129 اور 177 کے تحت یہ جرمانہ عائد کیا گیا تھا اور قصوروار ملازمین پولیس کے خلاف پولیس اسٹیشن کی GD رجسٹر میں اندراج کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر پولیس ساؤتھ زون ستیہ نارائنا نے بتایا کہ ملازمین پولیس اس قسم کی مسلسل خلاف ورزی پر ملوث پائے جانے پر انہیں معطل بھی کیا جا سکتا ہے اور ہوم گارڈز کو نوکری سے برخاست کرنے کا بھی منصوبہ ہے۔ حکومت تلنگانہ کی درخواست پر وزارت خارجہ حیدرآباد میں اپنی ایک مکمل کارگر شاخ قائم کرنے پر غور کر رہی ہے۔ حیدرآباد میں ودیش بھون کے نام سے یہ شاخ کی جائے گی۔ ودیش بھون کے قیام کے ساتھ ہی توقع ہے کہ ریاستی حکومت اور مرکزی وزارت کے درمیان ایک مؤثر تال میل قائم ہو جائے گا اور پاسپورٹس اور ویزا کی اجرائی سے متعلق مسائل کی یکسوئی ہوگی۔ اس ودیش بھون کے ذریعے پولیٹیکل کلیئرنس کو بھی یقینی بنایا جائے گا، بیرونی ممالک سے سرمایہ کاری کے موقع پیدا ہوں گے اور تجارت کو فروغ حاصل ہوگا۔ چیف منسٹر چندر شیکھر راؤ نے ودیش بھون کے قیام کے لیے مطلوب ضرورتوں کو پورا کرنے اور جگہ فراہم کرنے اپنی حکومت کی خواہش کا اظہار کیا تھا، جس کے بعد ہی ودیش بھون کے قیام کا منصوبہ سامنے آیا ہے۔ سعودی شہری جس نے 31 لڑکیوں سے شادی کی ہے، حیدرآبادی ایک خاتون کو ملک واپس ہونے سے روک دیا اور اس خاتون کو ایک کمرے میں قید کر دیا گیا۔ تاجر 20 سال قبل 38 سالہ شبانہ سلطانہ سے شادی کی تھی۔ اس خاتون کو 2 لڑکیاں ہیں۔ بیماری شدید ہونے کے باوجود بھی اسے ہندوستان جانے کی اجازت نہیں دی گئی۔ شبانہ سلطانہ کا کہنا ہے کہ ان کے شوہر علی عبداللہ کے ارکان خاندان شبانہ کو اپنی والدہ سے بات کرنے کا بھی موقع نہیں دیا۔ ہندوستانی وزارت خارجہ سے اس سلسلے میں شکایت کی گئی۔ اس لڑکی نے بتایا کہ پہلے وہ تالاب کٹے میں قیام تھی اور بڑی بہن کی بھی شادی ایک سعودی تاجر سے ہوئی جو اب ریاض میں ہیں۔
बहनोई के इंतकाल के बाद अली अब्दुल्ला के भाई ने शबाना की बहन को शादी की पेशकश की, लेकिन इसने इनकार कर दिया। इस बात का तयक़ुन दिया कि वो अपनी छोटी बहन से निकाह करा देगी। इब्तिदा में शबाना सुल्ताना ने अब्दुल्ला के भाई से शादी करने से इनकार कर दिया, लेकिन बहन ने वादा किया कि वो खुशहाल रहेगी। मार्च 1996 में निकाह हुआ, लेकिन पूरे दस्तावेजात पेश नहीं किए गए। 20 दिन हैदराबाद में रहने के बाद शहरी सऊदी वापस हो गया। कई दिनों तक अब्दुल्ला ने फ़ोन नहीं किया। 2 मरतबा हैदराबाद का दौरा किया। खातून को 2 लड़कियां और 1 लड़का तौलद हुए। ज़हूर अली, उरूज अली लड़कियां हैं और 1 लड़का अब्दुर्रहमान है। खातून ने बताया कि इसे पता चला है कि वो सऊदी शहरी की 31वीं बीवी है। 2015 में अब्दुल्ला ने अपनी बीवी शबाना से कहा कि वो कौंसल जनरल से मुंबई में रब पैदा करें। ये खातून अपने 3 बच्चों के साथ मई 2015 में रियाज पहुंची। माँ और बच्चों को एक कमरे में बंद कर दिया गया। ग़िज़ा और पानी भी नहीं दिया गया। इस खातून ने बताया इनके बच्चे ख़तरे में हैं क्योंकि वो विजिट वीज़ा पर हैं और इसकी मियाद सितंबर 2016 में ख़त्म हो गई है।